शहरी 8 लीटर पेट्रोल दिलवाएं, पूरा 1 रुपया बचाएं। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतें तय कर दी गईं। पेट्रोल 12 पैसे फी लीटर सस्ता कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत 336 रुपये 3 पैसे मुकर्रर। डीजल की कीमत में 66 पैसे फी लीटर कमी। डीजल की कीमत 392 रुपये 38 पैसे तय। ओगरा ने 3 अगस्त तक की कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर अब होगा फौरी चालान। फैसलाबाद समेत 5 शहरियों के लिए आ गया बड़ा प्लान। ट्रैफिक पुलिस की गाड़ियों पर जदीद कैमरों की तनसीब का फैसला। गाड़ियों पर ANPR कैमरे लगाए जाएंगे। ट्रैफिक पुलिस की गाड़ियों से मेन शाहराहों और लिंक रोड्स की निगरानी होगी। ANPR कैमरों को सेफ सिटीज निज़ाम से मुंसलिक किया जाएगा। ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों पर चालान जारी होंगे। DIG ट्रैफिक ने कैमरों की तनसीब के लिए सेफ सिटीज हुकाम को डिमांड भिजवा दी। सनतों का मामूल के मुताबिक चलना सबसे बड़ा चैलेंज बन गया। एक्सपोर्ट 10 साल की बदतरीन सतह तक कम हो गई। नेटवेयर सेक्टर के एक्सपोर्ट में 20% तक कमी। ज़िले सदर पाकिस्तान बिजनेस फोरम काशिफ ज़िया ने हालात की संगीनी बयान कर दी। कहते हैं खाम माल की कीमतें आसमान को पहुंच चुकी हैं। लेबर अपने बिजली के बिल हमारे सामने रख रही है। 10 साल का डाटा आप इकट्ठा करेंगे तो जून का महीना वो समझा जाता है टेक्सटाइल इंडस्ट्री का कि पूरे साल की 12 महीनों की एक्सपोर्ट जो है वो इस जून के महीने के ऊपर दारोमदार होता है, क्योंकि ये हमारा पीक मंथ होता है टेक्सटाइल की निस्बत। और पिछले 2025 की निस्बत अगर कंपैरिजन करें जून 2026 का तो 20% हमारी एक्सपोर्ट माइनस है, जो कि पिछले 10 सालों में कभी भी आपको जून के महीने की फिगर माइनस में नहीं मिलेगी। इंतजामी गफलत, काम चोरी या बजट के मसाइल, सनती शहर सरे शाम अंधेरे की नजर होने लगा। फैसलाबाद में 10,000 स्ट्रीट लाइट गैर फाल निकली। केनाल रोड, शेखोपुरा रोड, सरगोदा रोड पर लाइट्स अरसे दराज से खराब। एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन इमरान हामिद शेख का नोटिस। 1 हफ्ते में खराब लाइट फाल करने का हुक्म। उधर शहर अंधेरे में डूबा तो फैसलाबाद इंतजामिया एक्टिव हो गई। अहम शाहराहें, चौक चौराहे रोशन रखने का हुक्म। फ्लाई ओवर्स, अंडरपासेस और दीगर मकामात की लाइट फाल रखने की हिदायत। डिप्टी कमिश्नर नुमान सदीक की ज़ेर सदारत स्ट्रीट लाइट्स के मसाइल पर इजलास किया गया। रोजाना की बुनियाद पर रिपोर्ट तलब कर ली। हर तरफ हरियाली, कदम कदम खूबसूरती, हर सू खुशहाली। फैसलाबाद के मुख्तलिफ चौराहों की ब्यूटिफिकेशन का आगाज। अहम चौराहों को जदीद और खूबसूरत अंदाज में सजाया जाएगा। हॉर्टिकल्चर एजेंसी ने ब्यूटिफिकेशन मॉडल्स के लिए टेंडर जारी कर दिए। 6.5 एकड़ पर जदीद पार्क मुखय्यर हजरात के ताउन से तामीर किया जाएगा। पार्क में वॉक ट्रैक, तफरीही सहूलियात और सरसब्ज माहौल फराहम किया जाएगा। मॉनसून ने एक और महकमे की अहलियत का पोल खोल दिया। 1 हफ्ते में 50 से ज्यादा फेस्को फीडर्स ट्रिप कर गए। बार बार ट्रिपिंग से मुतादिद इलाकों में बिजली की फराहमी मुतासिर। सार्फिन को गैर एलानिया बंदिश और वोल्टेज मसाइल का सामना। फेस्को ने खस्ताहाल फीडर्स की रिपोर्ट तमाम सर्कल से तलब कर ली। सैलाब के कारीवार, थम गई रेल की रफ्तार। सैलाबी सूरत हाल के बायस फैसलाबाद से लाहौर रेलवे सफर ताहाल मुअत्तल। फैसलाबाद और लाहौर के दरमियान चलने वाली 4 ट्रेनें 5 रोज से बंद। फैसलाबाद रेलवे स्टेशन को 70 लाख रुपए के नुकसान का सामना। ट्रेन सर्विस मुअत्तल होने से मुसाफिर परेशान। रेलवे हुकाम बहाली के लिए मुतबादिल इक़दामात में मसरूफ। दरियाए चनाब की हर लहर ढाने लगी पूरा कहर। झंग में देहात और बस्तियां ज़ेर-ए-आब। दरिया का बेरहम कटाव घर, जमीन और उम्मीदें सब बहा ले गया। ठट्ठा नवाब मोड़ मुकम्मल तौर पर दरियाबुर। जिंदरान, हबीब, पाथुआना, निकोकारा और धुएं सैयदावाला भी शदीद मुतासिर। सैकड़ों एकड़ जरिए राजी और फसलें सैलाब की नजर। मुतासरा खानदान महफूज मकामात की जानिब मुंतकिल होने लगे। रेस्क्यू 1112 की टीमों ने मुतासरा इलाकों में रिलीफ कैंप कायम किया। 25 ਤੋਂ 30 ਘਰਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਮਿੱਟਾਂ ਥੋੜੀਆਂ ਬਗੜੀਆਂ ਪੱਟੀਆਂ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਨੁਕਸਾਨ ਸਾਰਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਾਰਾ ਹੀ ਲੈ ਗਿਆ। ਸਾਡੀ ਹਕੂਮਤ ਦਾ ਪੁਰਜ਼ੋਰ ਅਪੀਲ ਹੈ ਕਿ ਇਹ
हिफाजती बंद बदे जाए वे छोटे छोटे लुंडे पाए जाए ਤਾਂ ਇਹ ਕਟਾਓ ਬਚਣਾ ਵਰਨਾ ਇਹ ਤੇ ਨੁਕਸਾਨ ਹੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਭਾਈਜਾਨ ਅੱਧੀ ਨਕਲ ਮਕਾਨੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪਏ ਅੱਧੀ ਕੋਈ ਨਾ ਉੱਥੇ ਆਈਏ 6 ਆਂਦਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮ 1.5 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਉਹਦਾ ਸਫ਼ਰ ਟੁਰਿਆ ਇੱਥੇ ਪੂਰਾ ਨਵਾਬ ਮੋੜ ਦੇ ਠੱਟਾ ਹੀ ٹھیک ہے وہ سارا دریا بورد ہو گیا۔ دریائے راوی میں شدید کٹاؤ، توبہ انتظامیہ ہائی الرٹ، دریائی علاقوں کی ڈرون کے ذریعے مسلسل مانیٹرنگ جاری، ریسکیو اور محکمہ صحت کے کیمپس متاثرہ علاقوں کے قریب قائم۔ ڈپٹی کمشنر ماہم آصف کہتی ہیں راوی میں کٹاؤ سے کسی آبادی کو نقصان نہیں پہنچا، سیلابی علاقوں میں احتیاطی اعلانات کرائے جا رہے ہیں۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن کا طلبہ کو جدید دور میں داخل کرنے کا فیصلہ کن قدم، تمام ڈگری پروگرامز میں AI کورس لازمی قرار، 2026 سے ہر طالب علم کے لیے 3 کریڈٹ آرٹس کا AI کورس لازم ہوگا، تمام شعبہ جات کے طلبہ جدید تقاضوں کے مطابق تربیت حاصل کریں گے، تمام یونیورسٹیز کو AI کورس شامل کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری۔ فیصل آباد میں اراضی تنازعات کے حل کی جانب اہم پیش رفت، بورڈ آف ریونیو نے ریونیو کورٹ مینجمنٹ سسٹم متعارف کرا دیا، زیر سماعت ریونیو مقدمات کا سٹیٹس آن لائن معلوم کیا جائے گا، زرعی اراضی کے تنازعات کے لیے ایپلیکیشن پر رجسٹریشن کی سہولت بھی دستیاب، نئے نظام سے سائلین کو فوری اور آسان سہولت میسر آئے گی۔ لوکل گورنمنٹ کا محکمہ ڈیٹا بیس اپ ڈیٹ کرنے کا فیصلہ، سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن نے ملازمین کی فہرست طلب کر لی، جونیئر کلرک، سینئر کلرک، اسسٹنٹس اور سپرنٹینڈنٹس کی معلومات مہیا کی جائیں گی، اہلکاروں کے فعال موبائل نمبر، واٹس ایپ فعال نمبر جمع کرنا ضروری ہے، معلومات 3 دن کے اندر یکجا صورت میں بھیجی جائیں گی۔ چھوٹے ملازمین کے ساتھ نچلے درجے کا سلوک، محکمہ صحت کے درجہ چہارم ملازمین فیملی سمیت رسک پر، بارش میں سرکاری رہائش گاہوں کی چھتیں ٹپکنے لگیں، ڈسٹرکٹ اسپتال جھنگ کے کوارٹرز خطرناک حد تک خستہ حال، متعدد کوارٹرز کا لینٹر اکھڑ گیا، کئی گھروں کی چھتیں گرنے کا خدشہ۔ پنجاب کے ہر گھر تک صاف پانی پہنچانے کا مشن، صوبائی حکومت نے عملی اقدامات تیز کر دیے، صوبے بھر میں صاف پانی کی فراہمی کے لیے ہنگامی ایکشن پلان تیار، صاف پانی اتھارٹی کو ری اسٹرکچر کرنے کا فیصلہ، فیصل آباد، جھنگ، توبہ اور چنیوٹ بھی منصوبے سے مستفید ہوں گے، وزراء پنجاب نے 5 روز میں فول پروف پلان طلب کر لیا، پنجاب صاف پانی اتھارٹی کو جدید خطوط پر اپ گریڈ کیا جائے گا۔ جھنگ پولیس کے مزید 20 پولیس افسران کی سب انسپکٹر کے عہدے پر ترقی، ڈی پی او ساجد حسین اور SSP انویسٹیگیشن رحمان قادر نے افسران کو پروموشن بیجز لگائے، تقریب میں ترقی پانے والے افسران اور ان کے اہل خانہ نے شرکت کی۔ فیصل آباد چیمبر میں موٹر وے پولیس کا روڈ سیفٹی آگاہی سیمینار، DIG موٹر وے پولیس دار علی خطا کا سیمینار سے خطاب، بولے ٹریفک قوانین پر عمل قیمتی جانوں کے تحفظ کی ضمانت ہے، روڈ سیفٹی کے لیے تمام اداروں اور عوام کو اجتماعی کردار ادا کرنا ہوگا، فیصل آباد چیمبر نے موٹر وے پولیس کی آگاہی مہم کو سراہا۔ CEO ہیلتھ ڈاکٹر احمد خان کا DHQ ہسپتال چنیوٹ کا دورہ، ایمرجنسی گائنی وارڈ پٹس کا تفصیلی جائزہ لیا، مریضوں اور لواحقین سے طبی سہولیات بارے دریافت کیا۔ محکمہ ہیلتھ کے ہسپتالوں میں یوم آزادی بھرپور انداز میں منانے کی ہدایت، سرکاری ہسپتالوں میں پرچم کشائی، کیک کٹنگ اور چراغاں ہوگا، یوم آزادی تقریبات کے لیے فوکل پرسن مقرر کرنے کا حکم، تمام تقریبات کی تصاویر محکمے کو ارسال کرنے کی ہدایت۔